بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. ربي يسر ولا تؤسر وتمم بالخير وبك نستعين. يا فتاح يا فتاح يا فتاح. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हमने आज पढ़ना है सबक पेज नंबर 107 मारिफुल हदीस। और जो उन्वान था वो इमाम महदी के बारे में कुछ अकायद और हज़रत इमाम महदी रहीम दामद यूँ कह लें रहीमहुल्लाह फरमा लें, क्योंकि अभी दुनिया में नहीं है। उनकी तशरीफ़ आवरी के मुतालिक कुछ चीज़ें हमने पढ़ी थी। हमने ये जो बाब शुरू किया वो किताबुल फितन से शुरू किया, जिसमें दुनिया और उसकी हकीकत और क़यामत से पहले रूनुमा होने वाले फितने वो पढ़ा। उसके बाद पेज नंबर 93 मारिफुल हदीस वॉल्यूम 8 लास्ट वॉल्यूम, उसमें अलामात क़यामत क्या है उससे हमने इब्तिदा की, जिसमें हमने पढ़ा कुछ अलामात कुबरा हैं। अलामात कुबरा में पढ़ा क़यामत कब आएगी, हुजूर से पूछा गया तो जब आका ने इरशाद फरमाया जब अमानतें ज़ाया होने लग जाएंगी और ना अहलों के सुपुर्द मामलात किए जाएंगे। हुजूर ने फरमाया क़यामत से पहले कुछ कज़्ज़ाब होंगे, तुम्हें चाहिए झूठे होंगे, तुम्हें चाहिए कि उन झूठों से परहेज करो, बच के रहो। फिर हुजूर ने कुछ अलामतें क़यामत में बताया कि जब गनीमत को ज़ाती माल और दौलत समझा जाएगा, इमानत को माल गनीमत समझा जाएगा, ज़कात को तावान, इल्म हासिल किया जाएगा दीन के अलावा और दूसरी अगराज के लिए, लोग माँ बीवी की फरमाबरदारी करेंगे और माँ की नाफरमानी करेंगे, और अपने से दोस्तों को तो अपने करीब करेंगे और माँ बाप को अपने से दूर करेंगे। मस्जिदों में आवाज़ें बुलंद होनी शुरू हो जाएंगी और कबीला के सरदार और बड़े वो लोग बनेंगे जो कबीले के सबसे ज्यादा फासिक लोग हैं। कौम का लीडर ऐसा शख्स होगा जो सबसे ज्यादा बखील है, कमीना है। और जब किसी आदमी का इकराम किया जाएगा तो वो इकराम का मकसद ये होगा कि इसके शर से बचा जा सके। जब इस तरह के मामलात होना शुरू हो जाएं तो हुजूर ने फिर फरमाया फिर जलजले भी आएंगे, सुरखांदियां भी आएंगी, जमीन में भी लोग धंसाए जाएंगे, सूरतें भी मसख होंगी, पत्थर भी बरसेंगे, और ये क्यामत की निशानियां पैर दर पर आएंगी। जैसे हाथ कट जाए तो इसका धागा टूटता है, तो जैसे मोती गिरते हैं, ऐसे ही हुजूर ने फरमाया क्यामत तब आएगी जब गैर मामूली बहुतात हो माल की। माल बेहद होगा, यहाँ तक कि एक आदमी अपने माल की ज़कात निकाले और वो ये नहीं पा सकेगा कि कोई हाजतमंद और उसको दे, क्योंकि जैसे आज के दौर में हम कहते हैं पता नहीं उसको लगती है या नहीं, तो ये क्यामत की निशानी है ना। हमें शक होता है क्योंकि हर बंदा ही आज के दौर में कुछ ना कुछ खाता पीता है। इरशाद फरमाया हुजूर ने क्यामत उस वक्त तक नहीं आएगी जब तक कि आग उठेगी हिजाज की सरजमीन से, जो रोशन कर देगी शहर बसरा में ऊँटों की गर्दनों को। ये हिजाज मक्का मुअज़्ज़मा, मदीना मुनव्वरा, जद्दा, ताइफ, राबे वगैरह शहर में वाक़ है। और ये जो आग उठने वाला वाक़या है ये रूनुमा हो चुका है, और इसके नतीजे में ऐसा ही हुआ था कि हिजाज की सरजमीन रोशन हुई। फिर हमने पेज नंबर 96 में पढ़ा था क़यामत की अलामत कुबरा। अलामत कुबरा में मशरिक से तुलू होना, मशरिक से सूरज का तुलू होना, और एक दिन वो मगरिब से तुलू होगा। होता मशरिक से लेकिन वो मगरिब से तुलू होगा। इसी तरह दाबतुल अर्ज़, जमीन का चौपाया निकलेगा, ये क्यामत की निशानी है। और ये ऐसी निशानी है जिस वक्त में इंसान की तौबा कबूल नहीं होगी। हुजूर ने फरमाया कि ऐसी 3 निशानियां होंगी जिनके ज़हूर के बाद किसी का ईमान लाना उसे काम नहीं देगा। ठीक है, और उसमें दावतुल अर्ज है, दज्जाल है, और सूरज का मगरिब से तुलू होना। ये 3 निशानियां ऐसी हैं, फिर कोई तौबा ताइब भी होता रहे, अल्लाह तौबा ताइब उसका होना कबूल नहीं करेंगे। इसी तरह हमने पढ़ा कि हज़रत आदम की पैदाइश से लेकर क़यामत तक कोई अमर दज्जाल के फितने से बड़ा और सख्त नहीं होगा। यानी जितने फितने आएंगे उन फितनों में सबसे ज्यादा सख्त जो फितना होगा वो दज्जाल का फितना है, खरूज होगा। जो हुजूर ने फरमाया कि हज़रत आदम के बाद जितने भी क़यामत तक फितने आए, जितने भी मसाइल आए, उसमें सबसे बड़ा मसला, सबसे बड़ा फितना, सबसे ज्यादा ईमान को खराब करने वाला, सबसे ज्यादा जमीन में नुकसान करने वाला, फसाद करने वाला फितना दज्जाल होगा। सोचो फिर इससे बचना कितना जरूरी है। हजूर ने फरमाया दज्जाल के फितने के बारे में तुम्हें एक ऐसी बात ना बताऊं जो किसी पैगंबर ने अपनी उम्मत को नहीं बताई, और वो ये है कि जन्नत की हजूर ने फरमाया वो काना होगा। ठीक है, और आपका रब काना नहीं है, ये बात याद रखिए।
حضور نے یہ بتائی، اور دجال کے ہاتھ پر ظاہر ہونے والے خوارق کی عادت امور، یہ بہت اہم تھی، بے حد اہم تھی، سب کو اس سے معلوم ہونا چاہیے کہ وہ اتنا پاگل بنائے گا کہ جو وہ دائیں ہاتھ پہ جس کو جنت کہہ رہا ہوگا وہ دوزخ، جس کو دوزخ کہہ رہا ہوگا وہ جنت ہے۔ آج کے دور میں بھی ہمیں جو دکھایا جا رہا ہوتا ہے ضروری نہیں اس کے پیچھے وہی چیز ہو۔ تو یہ جو فتنہ بتایا دجال کے ہاتھ پہ ظاہر ہونے والے خوارق کی عادت امور، کہ لوگ جب خوارق کی عادت کا مطلب ہوتا ہے جو نہیں ہوتے، غیر معمولی کام، تو وہ غیر معمولی چیزیں دیکھتے ہیں نا انسان، تو وہ غیر معمولی چیزوں سے انسان متاثر ہوتا ہے، تو وہ غیر معمولی اس کا ظہور ہوگا جو سب کو حیران کر دے گا۔ اور جو پختہ ایمان والے ہوں گے وہ تو اس سے بچ جائیں گے، اور جو جنہوں نے توحید جن کی کمزور ہوگی، اللہ پر توکل، ایمان اور اللہ دین کی سمجھ کم ہوگی، اور جو اللہ والوں سے دور ہوں گے، جن کی صحبتیں نیک نہیں ہوں گی، بس صحبتیں جیسے آج کے دور میں ہر ایک سے ہم متاثر ہو جاتے ہیں، یوٹیوب کھولی جو سامنے آیا سن لیا۔ اللہ تعالیٰ ہمیں محفوظ فرمائی، یہ بہت بڑا فتنہ ہے، یوٹیوب بھی تو فتنہ ہی ہے نا، جو ہمیں دکھایا جا رہا ہوتا ہے وہ نہیں ہوتا، حالانکہ ہم بیٹھے اسی پہ ہوتے ہیں۔ اللہ ہمیں محفوظ فرمائے۔ تو یہ بیان ہوا تھا۔ دوسری بات، امام مہدی حضور نے فرمایا میری اولاد سے ہوں گے، اور ان کے اوصاف بیان کیے کہ وہ روشن اور کشادہ پیشانی اور بلند بینی والے ہوں گے، وہ زمین کو عدل و انصاف سے بھریں گے جس طرح وہ ظلم و ستم سے بھری ہوگی، اور وہ 7 سال تک حکومت کریں گے۔ حضرت امام مہدی کا جو دنیا میں عرصہ ہوگا رہنے کا وہ 7 سال ہوگا، یاد رکھیے گا۔ 7 سال کے اندر اندر وہ دجال تو دجال کا تو خروج ہوگا ہی، لیکن 7 سال کے اندر اندر پوری دنیا میں وہ اسلام کو نافذ کریں گے، اور لوگ جو مسلمان وہ کامل الایمان ہوں گے وہ ان کے ہاتھ پر بیعت کریں گے، ٹھیک ہے۔ اور آخری زمانے میں ایک خلیفہ یعنی سلطان برحق ہوگا جو مستحقین میں مال تقسیم کرے گا اور گن گن کر نہیں دے گا۔ یہ جو پیشنگوئی کی حضور نے، یہ کن کے متعلق کی؟ حضرت عیسیٰ علیہ السلام، بعض نے کہا حضرت امام مہدی۔ پھر فرمایا کہ میں نے خود رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے سنا، وقت نے فرمایا مہدی میری نسل سے یعنی فاطمہ کی اولاد سے ہوں گے، یہ ہم نے پڑھا تھا۔ پھر بتایا حضرت حسن کی طرف دیکھ کر حضرت علی نے کہ یہ میرا بیٹا سید ہوگا، اس کا نام میں نے سید دیا ہے، اور ضرور ایسا ہوگا کہ اس کی نسل سے ایک مرد خدا پیدا ہوگا جس کا نام تمہارے نبی کے نام پر یعنی محمد ہوگا۔ وہ اخلاق اور سیرت میں حضور کے بہت مشابہ ہوں گے، جسمانی بناوٹ میں وہ آپ کے زیادہ مشابہ نہیں ہوں گے، لیکن اخلاق و سیرت میں زیادہ مطابق ہوں گے حضور کے، یعنی امام مہدی کے اوصاف کے ہیں، ان کے اخلاق حضور کے اخلاق جیسے ہوں گے۔ حضرت عیسیٰ کا نزول ہم نے پڑھا۔ حضرت عیسیٰ کا جو نزول ہے وہ دمشق میں مشرقی کنارے کی جانب ہوگا، اور وہ آ کے یہ مسیح دجال سے مقابلہ کریں گے اور اس کو قتل کر دیں گے، مار دیں گے۔ اور حضرت عیسیٰ کا جو خروج ہے وہ ہونا بہت لازمی چیز ہے، اور وہ ہو کر رہے گا، اس میں کوئی دوسری رائے نہیں۔ جو اس کو نہیں مانتا وہ دائرہ اسلام سے خارج ہے۔ اب یہاں سے پڑھیں، وہ ہے پیج نمبر 107۔ میں نے آپ کو یہ عرض کیا تھا لاسٹ ٹائم کہ یہ پڑھنا موضوع بہت اہم ہے، اس لیے میں نے وہی سبق کو مختصر کر کے مکمل کر دیا تھا۔ مہدی، امام مہدی کے بارے میں شیعوں کا عقیدہ کیا ہے؟ یہ جو شیعہ ہیں وہ کیا کہتے ہیں؟ شیعوں کا عقیدہ ہے کہ ان کے نزدیک جزو ایمان ہے کہ رسول اللہ کے بعد قیامت تک کے لیے اللہ تعالیٰ نے 12 امام نامزد کر دی ہیں، ان سب کا درجہ حضور کے برابر اور دوسرے تمام نبیوں اور رسولوں سے برتر و بالا ہے۔ یہ سب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف معصوم ہے، ان کی اطاعت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت ہی کی طرف فرض ہے۔ ان سب کو وہ تمام صفات اور کمالات حاصل ہیں جو حضور کو اللہ تعالیٰ نے عطا فرمائے ہیں، بس یہ فرق ہے کہ ان کو نبی یا رسول نہیں کہا جائے گا بلکہ امام کہا جائے گا۔ یہ آپ کو معلوم ہونا طالبات ضروری ہے۔ امامت کا درجہ نبوت و رسالت سے، امامت کا درجہ وہ کہتے ہیں نبوت و رسالت کے درجے سے بالا تر ہے، یعنی ان جہلاء کے نزدیک امام جو ہے وہ نبیوں سے اعلیٰ ہوں گے، ان کے 12۔ ان کی امامت پر ایمان لانا اسی طرح نجات کی شرط ہے جس طرح حضور کی نبوت پر ایمان لانا شرط نجات ہے۔ ان بارے میں سب سے پہلے امام امیر المؤمنین حضرت علی، ان 12 میں سے سب سے پہلے امیر المؤمنین حضرت علی، ان کے بعد ان کے بڑے صاحبزادے حضرت حسن رضی اللہ تعالی عنہ، ان کے بعد ان کے چھوٹے بھائی حضرت حسین، ان کے بعد ان کے بیٹے حضرت علی بن حسین یعنی زین العابدین، ان کے بعد اسی طرح ہر امام کا ایک بیٹا امام ہوتا ہے، یہاں تک کہ 11ویں امام امام حسن عسکری تھے جن کی وفات 260 ہجری میں ہوئی۔ شیعہ اثنا عشریہ کا عقیدہ ہے کہ ان کی شیعوں کی ایک قسم ہے اثنا عشریہ، اتنا 12
इसना दो अशरिया 10, 2 और 10 12। ये इनका अकीदा है कि इनकी वफात से 4-5 साल पहले इनकी फरंगी कनीज के बतन से एक बेटे पैदा हुए जिनको लोगों की निगाहों से छुपा कर रखा जाता था। ये एक बहुत अहम चीज है, इसको सुनिएगा। ये अभी तक इस बात को अपनी तरफ से साबित करते हैं। ये कहते हैं कि एक कनीज थी जिसके बतन से, जिसके पेट से एक बेटा पैदा हुआ जिनको लोगों की निगाहों से छुपा कर रखा जाता था। कोई इनको देख नहीं पाता था। इस वजह से लोगों को ये साहिबजादे अपने वालिद हसन अस्करी की वफात से सिर्फ 10 दिन पहले इमामत से मुतल्लिक वो सारे सामान साथ लेकर मोजजाना तौर पर गायब और अपने शहर सरमन रा के एक गार में रोपोश हो गए। यानी इनको जो 12वां इमाम है, 11वें तो हजरत इमाम हसन अस्करी थे। और ये कहते हैं कि ये जो उनके बेटे हुए वो गायब हो गए, ठीक है, मौजूदाना तौर पे। इस वक्त से वो उसी गार में रूपोश है जो सरमन राय में है। उनकी गियूबत और रूपोशी से पर अब 1150 वर्ष से भी ज्यादा जमाना गुजर चुका है। शिया साहिबान का अकीदा और ईमान है कि वही 12वें और आखिरी इमाम इमाम महदी हैं। ठीक है जी। वही किसी वक्त गार से बरामद होंगे और दूसरे बेशुमार मोजजाना और मुखय्यरुल कारनामों के अलावा वो मुर्दों को भी जिंदा करेंगे। और माजल्ला माजल्ला सुम्मा माजल्ला हजरत अबू बकर सिद्दीक, हजरत उमर और हजरत आयशा को, जो शियों के नजदीक सारी दुनिया के काफिरों, मुजरिमों, फिरौन, नमरूद वगैरह से भी बदतर दर्जा के कुफ्फार व मुजरिमीन है, अल्लाह महफूज़ मिनहुम, उनकी कब्रों से निकाल कर और जिंदा करके इनको सदा देंगे। ये शियाओं का अकीदा है। अल्लाह फरमाए, कहते हैं, फिर आयशा को, हजरत अबू बकर सिद्दीक, हजरत उमर, हजरत उस्मान को सूली पर चढ़ाएंगे और हजारों बार जिंदा कर करके सूली पर चढ़ाएंगे। अल्लाह फरमाए, इस तरह उनका साथ देने वाले तमाम सहाबा इकराम और इनसे मोहब्बत और अकीदत रखने वाले तमाम सुन्नियों को भी जिंदा करके इसकी सजा दी जाएगी। और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और अमीरुल मोमिनीन हजरत अली और तमाम आइमा मासूमीन और खास शिया मुहिब्बीन भी जिंदा होंगे और माज़ल्लाह अपने इन दुश्मनों की सजा और ताजीब का तमाशा देखेंगे। गोया शियाओं के नजदीक ये जनाबी इमाम महदी क़यामत से पहले एक क़यामत बर्पा करेंगे। शिया हजरात की खास मजहबी इस्तिलाह में इसका नाम रजात है। शिया से शियाओं के यहाँ क़यामत से पहले क़यामत आएगी जिसे क्या कहते हैं, वो रजात। इस पर भी ईमान लाना इनके यहाँ फर्ज है। रजत के सिलसिले की शीई रिवायात में ये भी है कि जब ये रजत होगी तो इन जनाब महदी के हाथ पर सबसे पहले जनाब रसूलुल्लाह अल अमान वल हफीज अस्तगफिरुल्लाह के, ये कहते हैं हजरत, सबसे पहले ये जो 12वां इमाम है उनके हाथ पर हुजूर बैत करेंगे। ऐसा कैसे हो सकता है? हुजूर पीरों के पीर हैं, ऐसे किस तरह की? पर हाल इनका ये कहना है। उसके बाद दूसरे नंबर पर अमीरुल मोमिनीन हजरत अली बैत करेंगे। उसके बाद दर्जा बदर्जा दूसरे हजरात बैत करेंगे। ये है शिया हजरात के इमाम महदी, जिनको वो अल काइम, अल हुज्जा और अल मुंतजर के नामों से याद करते हैं। अल्लाह अकबर। ये रजात, अभी एक लंबी चौड़ी बात तो बताइए। रजात का मतलब होता है लौट आना। इन्होंने यहाँ बताया है कि ये जो दिन होगा तो ये इमाम में महदी लौट आए, यानी इनके 12वें इमाम इमाम महदी का तो आना ही है उन्होंने, लेकिन याद रखिएगा उनका आना और है, और ये जो अपने 12वें इमाम को कहते हैं ये और है। हालांकि इसमें कोई हकीकत नहीं है, लेकिन इनका ये कॉन्सेप्ट है कि ये जो इमाम 11वां इमाम थे हजरत हसन अस्करी, ये बुजुर्ग थे बहुत बड़े, लेकिन ये कहते हैं ये 11वें इमाम थे। और इनके 11वें इमाम के बाद ये जो है ना 12वें इमाम उनके बेटे थे जो छुपे हैं गार में कुर्बे क़यामत। नहीं बल्कि यूं समझे वो 12वें इमाम ही है, वो जाहिर होंगे। जब वो जाहिर होंगे तो वो आके फिर ये सजाएं देंगे। ये सजाएं देने को ये रजत कहते हैं। ये है शिया हजरात की इमाम महदी, जिनको वो अल काइम, अल हुज्जा और अल मुंतजर के नामों से याद करते हैं और गार से इनके बरामद होने के मुंतजिर हैं। और जब इनका जिक्र करते हैं तो कहते हैं अज्जल अल्लाह फर्जा, अल्लाह जल्दी इनको वाइल है। अब आइए हमारी तरफ। अहले सुन्नत के नजदीक अव्वल से आखिर तक ये सिर्फ खराफाती दास्तान है, जिस वजह से गढ़ी गई कि फिर हकीकत शियाओं के 11वें इमाम हजरत हसन अस्करी में लावल्द फौत हुए थे। 260 हिजरी में ये बगैर औलाद के फौत हुए थे, इनका कोई बेटा नहीं था। और इससे इसना अशरिया का ये अकीदा बातिल होता है कि इमाम का बेटा ही इमाम होता है। ये कॉन्सेप्ट समझें प्लीज, बहुत अहम है। अब ये इन्होंने ये 12वें इमाम वाली बात को क्यों बनाया? क्योंकि इनके यहाँ हर इमाम का बेटा होता है और जो इमाम होगा उसका बेटा ही आगे इमाम होगा। तो इनका कहना है ये जो 11 इमाम थे इनके आगे बेटे थे, ये पीछे से बेटों इमामों के ही बेटे हैं। तो हसन हसन अस्करी जो है ना, इनका बेटा हुआ नहीं था।
अब जब बेटा नहीं हुआ था तो इन्होंने अपने इनके बातें पर इनका जो अकीदा था उस पर रद्द हो रहा था कि आपने ये कहा था कि इमाम का बेटा होता है और वही इमाम बनता है, तो 12वां इमाम कहाँ से आएगा? आपके 11वें इमाम की तो औलाद ही नहीं थी। ठीक है, 12वां इमाम आखिरी इमाम होगा और उसके बाद दुनिया का खात्मा हो जाएगा। अलगर सिर्फ इस गलत अकीदा की मजबूरी से बेतुकी दास्तान गढ़ी गई, जो गौर व फिक्र की सलाहियत रखने वाले शिया हजरात के लिए आजमाइश का सामान बनी हुई। अफसोस है कि इख्तिसार के इरादा के बावजूद मेहदी से मुतल्लिक शिया अकीदा के बयान में इतनी तवालत हो गई, लेकिन इमाम लेकिन इमाम महदी से मुतल्लिक अहले सुन्नत के तसव्वुर और मसलक और शियई अकीदा के फर्क और इख्तलाफ को वाज़ेह करने के लिए सब लिखना जरूरी था। इसीलिए मैं आपको बार बार कह रही थी। मौलाना मंजूर मोहम्मद मंजूर नौमानी साहब फरमाते हैं कि तवालत हो गई, लंबा जिक्र कर दिया, लेकिन ये जिक्र करना आपके लिए जरूरी था। हजरत इमाम महदी से मुतल्लिका हदीस की तशरीह के सिलसिले में ये जिक्र कर देना भी मुनासिब है कि 8वीं सदी हिजरी के मुहक्कक और ना कदर व बसीर आलिम और मुसन्निफ इब्न खल्दून मगरबी ने अपनी मारकतुल आरा तसनीफ मुकदमा में इमाम महदी से मुतल्लिक करीब करीब इन सभी रिवायात की सनदों पर मुफस्सल कराम किया जो अहले सुन्नत की कुतुब हदीस में रिवायत की गई, और तकरीबन सभी को मजरूह ज़ाइफ करार दी। अगरचे बाद में आने वाले मुहद्दिसीन की जरह ताकीद पर पूरा इत्तेफाक नहीं किया, लेकिन हकीकत है इब्न खल्दून की जरह तनकीदी मसले को काबिल बहस व तहकीक बना दिया। ये आपके मुतल्लिक की बात नहीं है। बहरहाल ये है कि इमाम महदी का ज़हूर होगा और कुर्ब क़यामत होगा, और इमाम महदी क़यामत की निशानियों में से वो निशानी है जो रूनुमा होने के बाद हमारे पास वक्त नहीं होगा। हर चीज बहुत तेजी से होगी। फिर ऐसा नहीं है कि हमारे पास समझ होगी या हमें कोई आगे बताएगा। हो सकता है उनका खुरूज हो चुका हो सकता है उनका खुरूज पैदाइश हो चुकी है, बस जाहिर होना है उन्होंने, क्योंकि उनकी उम्र 40 साल होगी जब वो दुनिया में जाहिर होंगे। हजरत ईसा अलैहिस्सलाम का नुज़ूल, ये सुन लें कि क़यामत की अलामात कुबरा जो हदीस नबवी के बयान के मुताबिक दुनिया के खात्मे के करीब क़यामत कायम होने से पहले जाहिर होंगी, इनमें एक बहुत गैर मामूली वाक़या हजरत ईसा का नुज़ूल भी है। ये भी बहुत अहम है। इन सफ़ात में तो हस्बे मामूल इस मौजू से मुतल्लिक भी चंद ही हदीसें पेश की गई हैं, लेकिन वाक़या ये है कि हदीस की करीबन तमाम ही किताबों में मुख्तलिफ सनदों से इतने सहाबा कराम से नुज़ूल मसीह की हदीसें रिवायत की गई हैं जिनके मुतल्लिक ये शुबा नहीं किया जा सकता कि इन्होंने बाहम साजिश करके हजूर पर बुहतान बांधा है कि आपने क़यामत से पहले आसमान से हज़रत मसीह के नाज़िल होने की खबर दी थी। इसी तरह ये शुबा भी नहीं किया जा सकता कि इन सब सहाबा कराम से आपकी बात समझने में गलती हुई। बहरहाल हदीस के ज़ख़ीरा में इस मसले से मुतल्लिक जो रिवायत है इनको सामने रखने के बाद हर सलीमुल अक़ल को इस बात का कतई यकीनी इल्म हो जाता है कि हुजूर ने क़यामत से पहले हज़रत मसीह के आसमान से नाज़िल होने की इत्तला उम्मत को दी थी। उसके लिए हमारे उस्ताद हज़रत अल्लामा मोहम्मद अनवर काश्मीरी रहमतुल्लाह का एक किताब भी है, अत-तसरीह बिमा तवातिर फी नुज़ूल मसीह, को भी पढ़ा जा सकता है। ठीक है, उसको भी पढ़ा जा सकता है। फिर हदीस नबविया के अलावा कुरान मजीद से भी हज़रत मसीह यानी हज़रत ईसा का आसमान की तरफ उठा लिया जाना और फिर क़यामत से पहले दुनिया में आना साबित है, और अगर कोई इस बात को नहीं मानता तो वो दायरे इस्लाम से खारिज है। इस बारे में इत्मीनान हासिल करने के लिए ये किताब अल अकीदतुल इस्लाम फी हयात ईसा अलैहिस्सलाम का मुताला जरूरी है। ठीक है, कादियानी क्यों मुसलमान नहीं और मसला नुज़ूल मसीह व हयात मसीह, इसमें तकरीबन 70 सफ़ात इसी मसले से मुतल्लिक है। इसके मुताले से भी इंशाल्लाह बहुत कुछ हासिल होगा। बहरहाल जो कादियानियत को जानते हैं या जो मिर्जे की मुतल्लिक कुछ वाकफियत रखते हैं, उन्हें पता होना चाहिए मिर्जे ने जहाँ ये दावा किया कि मैं मोहम्मद हूँ, वहाँ उसका दावा ये भी था कि मैं ईसा हूँ। उसका दावा क्या था? मैं ईसा हूँ। तो इसलिए इसको वहाँ कादियानियत का भी यहाँ थोड़ा सा उन्होंने जिक्र कर दिया कि वो काफिर है। क्यों? इसको सुन लें। क्योंकि जो मसला हयात मसीह व नज़ूल मसीह है, यानी हजरत ईसा की जिंदगी और हजरत ईसा का नाजिल होना, इस पर गौर करते वक्त देखना चाहिए कि कुरान मजीद के बयान और हम मुसलमानों के अकीदे के मुताबिक हजरत ईसा हमारी दुनिया में नहीं है। हजरत ईसा हमारी दुनिया में नहीं है। जहाँ का आम फितरी निज़ाम ये है, आदमी खाने पीने की जैसी ज़रूरियात और तकाज़ों से बेनियाज नहीं होता, बल्कि वो आलमी समावात में है।
हजरत ईसा कहाँ है? आसमानों में, जहाँ इस तरह की कोई जरूरत और कोई तकाजा नहीं होता, जैसा कि फरिश्तों का हाल है। हजरत मसीह अगरचा माँ की तरफ से इंसानी नस्ल हैं, लेकिन उनकी पैदाइश अल्लाह ताला के कलिमा से हुई है, उसके फरिश्ते रूहुल कुदस के तवस्सुत से हुई है। इसलिए वो जब तक हमारी इंसानी दुनिया में रहे, इंसानी जरूरियात और तकाजे भी उनके साथ थे, खाते पीते भी थे। लेकिन जब वो इंसानी दुनिया से आसमानों में चले गए, तो वो इन जरूरियात और तकाजों से फरिश्तों ही की तरह बेनियाज हो गए, जैसे फरिश्तों को हाजत नहीं, उन्हें भी नहीं। अलामा तीमिया रहमुल्लाह की किताब है अल जवाब सही लिमन बद्दला दीन अल मसीह। इसमें एक जगह गोया इसी सवाल का जवाब दिया है कि हज़रत मसीह जब आसमान पर हैं तो उनको खाने पीने जैसी जरूरियात का की जरूरत नहीं है। वहाँ आसमान पर खाने पीने, लिबास और सोने की जैसी जरूरियात और तकाजों के मामले में इनका हाल जमीन वालों का जैसा नहीं है। इन असूली बातों को पेश नजर रखा जाए तो हज़रत मसीह के हयात और नजूल के बारे में शुबहात और वसाविस इंशाल्लाह पैदा ही नहीं होंगे, क्योंकि लोगों का सबसे ज्यादा बहस इसी पे। और यकीन करें, कादियानियत से जब बात होती है, कादियानी तबका सबसे पहले सवाल ही हजरत ईसा की जिंदगी और नजूल के बारे में करता है। पहले वो कहता है हजरत ईसा को, पहले वो ये कहते हैं कि हजरत ईसा के बारे में तुम्हारा क्या अकीदा है, और हजरत ईसा के बारे में हमारा अकीदा क्या होना चाहिए, कि वो नबी हैं, उम्मती हैं। क्योंकि इनका कहना है, तुम बताओ तुम्हारे नबी के बाद कोई और नबी आ सकता है या नहीं। तो जब हम सादा मुसलमान ये कह देता है ना कि नहीं आ सकता, तो हम फंस जाते हैं। क्यों? क्योंकि कादियानी कहता है फिर हजरत ईसा ने तो आना है। तो हम मुसलमान खामोश, हमारे पास कोई जवाब नहीं होता। कादियानियों के पास, काफिरों के पास पहले से जवाब तैयार होते हैं। हम फिर कंफ्यूज, और जब अल्लाह माफ फरमाए हम कंफ्यूज होते हैं, जब हम शक में आते हैं, तो इंसान की ईमान ईमान शक में आ जाता है, तजब्जुब। इसलिए हजरत ईसा के बारे में हमारा जो अकीदा है वो ये होना चाहिए, वो नबी उम्मती की हैसियत से आएंगे। क्योंकि हजरत ईसा को अल्लाह रब्बुल इज्जत ने जिंदा आसमान पे उठा लिया। अभी उसी की तशरीह में इन्होंने बताया, इसीलिए वो आसमान पर खाने पीने की उन्हें हाजत नहीं है। तो जब कादियानियों को हम ये कहते हैं कि, वो कहते हैं कि आपने तो कहा था कि अल्लाह के हबीब के बाद कोई नबी नहीं है, तो हजरत ईसा ने तो आना है। हम कहेंगे हजरत ईसा उम्मती बनकर आएंगे, नबी बनकर नहीं आएंगे। क्योंकि खत्म नबूवत की तारीफ ये है कि हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह के आखिरी नबी है, और हुजूर नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बाद दुनिया में किसी को नबूवत नहीं दी जाएगी। इसको जुबानी याद कर लें। हुजूर नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह के आखिरी नबी हैं। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बाद किसी को नबूवत नहीं दी जाएगी। एक ये तारीफ। दूसरी, हुजूर नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह के आखिरी नबी हैं, जो आसान लगे वो कर लें। और हुजूर नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बाद किसी को कोई नया नबी नहीं आएगा। तो हम ये कहेंगे जनाब, जो हजरत ईसा ने आना है, वो उस हैसियत से नहीं आना कि वो दुनिया में तशरीफ लाए हैं तो उनको तशरीफ आवरी के बाद नबूवत मिलेगी, नहीं, बल्कि वो अपनी पुरानी नबूवत के लिए ही आएंगे। मिसाल के तौर पे, हमारा प्रेसिडेंट प्रेसिडेंट ऑफ पाकिस्तान अगर किसी और मुल्क में जाता है, तो आपको मालूम है कि वहां जाके वो अपने असूल, अपने रूल्स, या वहां की जो स्टेट कह लें, जो भी मुल्क होता है, वहां जाके वो अपने, उनको अपने मुताबिक नहीं चला सकता। क्यों? क्योंकि है वो प्रेसिडेंट ही, लेकिन वो अपने मुल्क में नहीं है। इसी तरह हजरत ईसा जब दुनिया में आएंगे तो होंगे नबी, लेकिन हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शरीयत को फॉलो करेंगे। अपने नबी अपनी शरीयत लेकर, अपनी किताब लेकर नहीं आएंगे। वो उम्मती बनकर आएंगे, नबी उम्मती बनकर आएंगे। इस कॉन्सेप्ट को याद रखिएगा। एक तो ये नहीं कहना कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बाद कोई नबी नहीं आएगा, आपने कहना नबी अलैहिस्सलाम के बाद कोई नया नबी नहीं आएगा। दूसरी बात है, अगर कह बैठे, अगर आप ये कहते हैं ना कि वो उम्मती बनकर आएंगे, खाली ये भी नहीं कहना कि वो उम्मती बन के आएंगे, बल्कि आपने कहना है वो नबी उम्मती बनकर आएंगे। क्योंकि एक अल्लाह का उसूल है, वो मैं आपको बता दूं, अल्लाह रब्बुल इज्जत का एक सुन्नत है, अल्लाह का एक उसूल है। अल्लाह ताला का एक उसूल क्या है, कि अल्लाह किसी को नबी बनाकर उससे नबूवत वापस नहीं लेते। अल्लाह किसी को नबी बनाकर उनसे नबूवत वापस नहीं लेते। तो जब आप कहेंगे ना वो उम्मती होने की हैसियत से आएंगे, तो वो आपसे फिर सवाल करेंगे क्या वो नबी नहीं होंगे? और आपने कह दिया ना कि नहीं होंगे, तो वो फिर कहेंगे कि अल्लाह का असूल, अल्लाह किसी को नबी बनाकर उससे नबूवत वापस नहीं लेते, फिर आप कैसे कह सकते हैं? इसलिए उनकी बोलती को बंद कराने के लिए पहले ही वाज़ेह जवाब दें आप। पहले तो खत्म नबूवत की तारीफ ये है कि हुजूर के बाद कोई नया नबी नहीं आएगा, फिर कोई इश्काल ही नहीं होगा। लेकिन अगर आपने ये तारीफ नहीं की, तो उन्होंने कहना है हजरत ईसा ने तो आना है। फिर आपने कहना है हाँ हजरत ईसा ने आना है,
لیکن وہ نبی امتی ہونے کی حیثیت سے آئیں گے۔ وہ آپ سے پوچھیں گے کیا وہ نبی ہوں گے؟ آپ نے کہنا ہے بالکل نبی ہوں گے۔ وہ کہیں گے پھر وہ نبی ہوں گے تو نبی تو آ گیا حضور کے بعد، آپ نے کہنا ہے نبی ہوں گے لیکن امتی ہوں گے، حضور کی شریعت کے مطابق چلیں گے۔ اچھا جی، یہ کچھ رائے چیز سے آپ کو بتا دی کیونکہ آپ کا علم میں ہونا ضروری ہے۔ قادیانیت کی بات ہوئی، حضرت عیسیٰ کی بات ہوئی۔ حدیث دیکھیں پیج نمبر 112، حدیث ہے حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے۔ ان ابی ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ، حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے، قال فرماتے ہیں قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا والذی نفسی بیدہ، قسم ہے اس ذات کی جس کے قبضہ قدرت میں میری جان ہے، لیوشکن، قریب ہے، ان ینزل فیکم کہ نازل ہوں تم میں، ابن مریم، مریم کے بیٹے یعنی مسلمانوں میں عیسیٰ بن مریم آئیں۔ اور کس طرح آئے؟ حکمن، حاکم کی حیثیت سے، عادلن، عادل کی حیثیت سے، فیکسر الصلیب، توڑ دیں وہ صلیب کو، ویقتل الخنزیر، قتل کر دیں خنزیر کو، ویدع الجزیہ، جزیہ ختم کر دیں، ویفیض المال، اور کثرت بہتات ہو مال کی، حتیٰ یہاں تک کہ لا یقبلہ احد، حتیٰ یہاں تک کہ اسے کوئی قبول کرنے والا نہ ہو، حتیٰ یہاں تک کہ تکون السجدۃ الواحدہ، یہاں تک کہ اس وقت ایک سجدہ، اللہ، خیر من الدنیا وما فیہا، دنیا اور وما فیہا، اور جو دنیا میں ہے اس سے بہتر ہوگا۔ کیسی بات ہے، ایسا زمانہ ہوگا ایک سجدہ بھی اس وقت کر لینا بہت بڑی بات ہوگی۔ پھر فرمایا وما فیہا، دنیا اور دنیا میں جو کچھ ہے اس سے۔ پھر ثم یقول ابو ہریرہ، پھر حضرت ابو ہریرہ نے فرمایا فقرؤ ان شئتم، اگر یقین نہیں آتا تو یاد پڑھ لو، وان من اہل الکتاب الا لیؤمنن بہ قبل موتہ، کہ قیامت سے پہلے سب کے سب کافر کیا، یہودی کیا، نصارہ کیا، حضور پر ایمان لا کے رہیں گے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس ارشاد میں حضرت مسیح کے نزول اور ان کے چند اہم اقدامات اور کارناموں کا ذکر فرمایا اور امت کو اس کی اطلاع دی، چونکہ یہ مسئلہ غیر معمولی تھا اور بہت سے کوتاہ عقل اور ضعیف الایمان لوگوں کو کمزور ایمان والوں کے اس میں شک و شبہ ہو سکتا تھا، اس لیے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کو قسم کے ساتھ ذکر فرمایا۔ سب سے پہلے فرمایا آپ سمجھیں جس بات کی قسم حضور کھا رہے ہیں وہ بات کتنی اہم ہوگی۔ حضور نے فرمایا والذی نفسی بیدی، اس خدا پاک کی قسم جس کے قبضے میں میری جان ہے۔ اس کے بعد مزید فرمایا یقیناً قریب ہے، یہ بھی نزول مسیح کے یقینی اور قطعی ہونے کی ایک تعبیر ہے، جس طرح قرآن مجید میں قیامت کے بارے میں فرمایا گیا اقتربت الساعہ وانشق القمر، مطلب یہ کہ اس میں شک و شبہ کی گنجائش نہیں ہے، سمجھنا چاہیے کہ بس آنے ہی والی ہے۔ بہرحال قسم کے بعد لیوشکن کا مطلب یہ ہے کہ جو اطلاع دی جا رہی ہے وہ قطعی ہے اور یقینی ہے، قسم ہے۔ اللہ یوں شکنہ کے ذریعے مزید تاکید کے بعد جو اطلاع حضور نے امت کو اس ارشاد میں دی، اس کو واضح اور عام فہم الفاظ میں اس طرح بیان کیا جا سکتا ہے کہ یقیناً یہ ہونے والا ہے کہ قیامت سے پہلے عیسیٰ بن مریم اللہ کے حکم سے عادل حاکم کی حیثیت سے تم مسلمانوں میں، یعنی اس وقت ان کی حیثیت مسلمانوں ہی میں ایک عادل حاکم اور امیر کی ہوگی، وہ اپنی حاکمانہ حیثیت سے جو اقدامات کریں گے ان میں سے ایک یہ ہوگا صلیب، یہ جو عیسائیوں کا نشان ہوتا ہے، جو بت پرستوں کے بتوں کی طرح عیسائیوں کا گویا بت بن گیا اور جس پر ان کے انتہائی گمراہ کن اور موجب کفر عقیدہ کفار کی بنیاد ہے، اس کو توڑ دیں گے۔ توڑ دینے کا مطلب یہ اس کی جو تعظیم اور ایک طرح کی پرستش عیسائیوں میں ہو رہی ہے اس کو ختم کر دیں گے۔ اس صلیب شکنی کا مطلب وہی سمجھنا چاہیے جو ہماری زبان میں بت شکنی کا مطلب ہے۔ اس طرح کا ایک دوسرا اقدام ان کا یہ ہوگا خنزیروں کو قتل کریں گے۔ عیسائیوں کی ایک بڑی گمراہی اور دین عیسوی میں ایک بڑی تحریف یہ بھی ہے خنزیر جو تمام آسمانی شریعتوں میں حرام ہے، اس کو انہوں نے جائز کر لیا، بلکہ اس کو مرغوب ترین غذا ہے۔ عیسیٰ علیہ السلام نہ صرف یہ کہ ان کی حرمت کا اعلان فرمائیں گے بلکہ اس نسل ہی کو نیست و نابود کر دینے کا حکم دے گے۔ تیسرا خاص اقدام یہ ہوگا کہ وہ جزیہ کے خاتمے کا اعلان کریں گے۔ جب حضور نے اس جزیہ ہوتا ہے ٹیکس، یہ نہیں ہوگا، ٹیکس نہیں ہوگا، ظاہری بات ہے جب یہودی نصارہ نہیں ہوں گے تو ٹیکس کہاں ہوگا۔ حضور نے فرمایا وہ جزیہ کے خاتمے کا اعلان کریں گے کہ حضرت عیسیٰ کا یہ فیصلہ اور اعلان اسی کی بنیاد پر ہوگا کہ اپنی طرف سے اسلامی شریعت اور قانون میں تبدیلی نہیں ہوگی۔ آخر میں حضور نے فرمایا اس زمانے میں مال و دولت کی اتنی کثرت اور بہتات ہوگی کہ کوئی کسی کو دینا چاہے گا تو لینے اور قبول کرنے والا کوئی نہیں پائے گا، اور دنیا کی طرف بے رغبتی اور اس کے مقابلے میں آخرت کے اجر و ثواب کی طلب و رغبت اللہ کے بندوں میں اتنی بڑھ جائے گی کہ دنیا اور جو کچھ دنیا میں ہے اس کے مقابلے میں وہ ایک سجدہ زیادہ عزیز اور قیمتی سمجھیں گے۔ اللہ اکبر، سوچے پھر مال کتنا بے وقت ہے، کتنا اس کی ویلیو ہی نہیں ہے، تو اس وقت میں لوگوں کو دیا جائے گا مال لو، لیکن وہ کہیں گے ہمیں اس کی طلب ہی نہیں۔
حضرت ابو ہریرہ نے نزول مسیح سے متعلق رسول اللہ کا یہ بیان فرمانے کے بعد فرمایا فقرؤ ان شئتم، مطلب یہ ہے کہ اگر تم قیامت سے پہلے حضرت مسیح کے نازل ہونے کا بیان قرآن میں پڑھنا چاہتے ہو تو سورہ نساء کی آیت پڑھو. ٹھیک ہے جی. اگلی روایت دیکھیے. عن ابی ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ، حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے، قال فرماتے ہیں قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، اللہ کے حبیب علیہ السلام نے فرمایا کیف انتم، تمہارا کیا حال ہوگا، اذا نزل ابن مریم، جب تم میں عیسیٰ مریم کے بیٹے اتریں گے، امامکم منکم، اور امام تمہارے ہوں گے تم میں سے. بظاہر حضور کی اس ارشاد کا مطلب ہے کہ اس وقت حالات بہت غیر معمولی ہوں گے، معمولی نہیں ہوں گے، غیر معمولی ہوں گے. ٹھیک ہے. اس وقت حضرت عیسیٰ بن مریم کی حیثیت یہ ہوگی تم میں کہ یعنی تم مسلمانوں کی جماعت کے ایک فرد کی حیثیت سے تمہارے امام اور امیر ہوں گے. عیسیٰ بن مریم نازل ہونے کے بعد مسلمانوں کے امام اور حاکم ہوں گے. وہ امامت اور حکومت قرآن مجید اور حضور کی لائی ہوئی شریعتوں کے مطابق کریں گے. اس تشریح کے مطابق اس حدیث میں حضرت عیسیٰ کی امامت سے مراد صرف نماز کی امامت نہیں ہے بلکہ امامت عامہ ہے، یعنی امت کی دینی اور دنیاوی قیادت اور سربراہی اور حاکمانہ حیثیت. گویا اس وقت وہ رسول اللہ کے نائب اور خلیفہ ہوں گے. سبحان اللہ. اللہ تعالیٰ ہم ان کی گروہ میں شامل فرمائے، وہی دعا کیا کریں. تو اس میں جو فرمایا کہ امام ہوں گے تو ایسا نہیں ہے کسی اور ملک کے ہیں، پوری دنیا کی امامت ان کے ہاتھ میں ہوگی. پھر اللہ جرت و طاقت اور ہمت اور وسائل اور اسباب اور لوگوں کے دلوں میں ان کی عظمت اس قدر ڈالیں گے. ان جابر رضی اللہ تعالیٰ عنہ، حضرت جابر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے، قال فرماتے ہیں قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، اللہ کے حبیب علیہ السلام نے فرمایا لا تزال طائفة من امتی، میری امت میں ہمیشہ ایک جماعت رہے گی، یقاتلون علی الحق، اور مجاہدین کی جماعت جو حق کے لیے لڑتی رہے گی، ظاہرین علی یوم القیامہ، اور وہ کامیابی بھی رہے گی. پھر حضور نے فرمایا فینزل عیسیٰ ابن مریم، پھر نازل ہوں گے عیسیٰ مریم کے بیٹے، فیقول امیرہم، تو مسلمانوں کے اس وقت کے امیر و امام ان سے کہیں گے صلی لنا، کہ آپ ہمیں نماز پڑھائیے. تو عیسیٰ بن مریم فرمائیں گے لا نہیں، ان بعدکم لبعض امراء، یعنی میں اس وقت امام بن کے نماز نہیں پڑھاؤں گا، تمہارے امام اور امیر تم ہی میں سے ہوں گے. تو تکریمت اللہ ہذہ الامہ، اللہ کی طرف سے اس امت کو یہ اعزاز بخشا جائے گا کہ ان کے امام انہی میں سے ہوں گے. اس حدیث کے پہلے جس میں حضور نے یہ ارشاد فرمایا اللہ کی طرف سے طے ہو چکا ہے کہ میری امت میں ہمیشہ ایک جماعت رہے گی جو حق پر ہوگی اور حق کے لیے حسب حالات اور ضرورت دشمنان حق سے لڑتی رہے گی اور کامیاب رہے گی. حدیث کے شارحین نے لکھا ہے دین حق کی حفاظت اور بقا اور فروغ کے لیے لڑائی مسلح جنگ کی صورت میں بھی ہو سکتی ہے اور زبان قلم دلائل براہین سے بھی، اور دین حق کی طرح دین حق کی اس طرح حفاظت اور اس کے فروغ کی جدوجہد کرنے والے سب ہی بات توفیق بندے دین حق کے سباہی اور مجاہد فی سبیل الحق ہوں گے. دیکھ لیں پھر یہ لڑائی زبان سے بھی ہو سکتی ہے. دور حاضر میں سوشل میڈیا سب سے بڑا ہے، آپ اس میں اپنا احتجاج ریکارڈ کریں، آپ بھی اس گروہ میں شامل ہوں. بلا شبہ کوئی زمانہ ایسے بندگان خدا سے خالی نہیں رہا، قیامت تک یہ سلسلہ اسی طرح قائم رہے گا. یہ اللہ کی طرف سے مقدر ہو چکا ہے. حدیث کے دوسرے جز میں حضور نے بطور پیشنگوئی اور آگاہی اطلاع دی قیامت کے قریب آخری زمانے میں عیسیٰ بن مریم نازل ہوں گے. وہ نماز کا وقت ہوگا تو اس وقت مسلمانوں کے جو امام اور امیر ہوں گے وہ حضرت عیسیٰ سے عرض کریں گے آپ تشریف لیں، اب آپ ہی نماز پڑھائیں. اس وقت حضرت عیسیٰ نماز کی امامت کرنے سے انکار کریں گے، فرمائیں گے نماز آپ ہی پڑھاؤ، اللہ نے امت محمدیہ کو یہ خاص اعزاز بخشا، اس کا تقاضا یہ ہے ان کا امام انہی میں سے ہو، یعنی کوئی دوسرا ان پہ بڑا نہیں بن سکتا، یہ خود بڑے ہیں. خروج دجال اور نزول مسیح کے بارے میں ایک طویل حدیث ہے، اس میں تفصیل ہے. مسلمان بیت المقدس میں جمع ہوں گے، دھیان سے سنیے گا. مسلمان بیت المقدس میں جمع ہوں گے، یعنی دجال کے فتنے سے حفاظت اور اس کے مقابلے کے لیے مسلمان بیت المقدس میں جمع ہوں گے. فجر کی نماز کا وقت ہوگا اور لوگ نماز کے لیے کھڑے ہوں گے. ان کے امام جو ایک مرد صالح ہوں گے، ہو سکتا ہے کہ وہ امام مہدی ہوں. اب یہ دیکھیں امام مہدی ہوں گے تو بیت المقدس میں جائیں گے. یہ بیت المقدس جو ہمارے قبضے سے نکل چکی ہے نا، اس کو ہمارے قبضے میں اب کس نے لانا ہے؟ حضرت امام مہدی نے. اسی لیے لوگ اس وقت امام مہدی کی قیادت میں بیت المقدس میں جمع ہوں گے. نماز پڑھانے کے لیے امام کی جگہ کھڑے ہو جائیں گے اور اقامت کہی جا چکی ہوگی. اس وقت اچانک حضرت عیسیٰ تشریف لے آئیں گے تو مسلمانوں کے جو امام اور امیر نماز پڑھانے کے لیے آگے کھڑے ہوں گے، یعنی حضرت امام مہدی وہ پیچھے ہٹنے لگیں گے. حضرت عیسیٰ سے عرض کریں گے اب نماز آپ پڑھائیں، کیونکہ بہتر یہی کہ جماعت میں جو سب سے افضل ہو وہی امامت کرے اور نماز پڑھائے. اور حضرت عیسیٰ جو اگلے زمانے میں اللہ کے نبی اور رسول کے بلا شبہ سب سے افضل ہوں گے، اس لیے اس وقت تک مسلمانوں کے امام امامت کے مسلح سے پیچھے ہٹ کر ان سے درخواست کریں گے
اب جب کہ آپ تشریف لے آئے ہیں تو نماز آپ ہی پڑھیں۔ حضرت عیسیٰ اس وقت نماز پڑھانے سے انکار کر دیں گے، فرمائیں گے نماز آپ ہی پڑھائیں، کیونکہ آپ کی اقتدار میں نماز پڑھنے کے لیے اس وقت جماعت کھڑی ہوئی ہے اور اقامت کہی جا چکی ہے۔ بہرحال حضرت عیسیٰ کے نزول کے بعد یہ پہلی نماز ہوگی، اور یہ نماز حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک امتی کے مقتدی بن کر ادا کریں گے۔ کون؟ حضرت عیسیٰ، سبحان اللہ۔ اور وہ خود امامت سے انکار فرما دیں گے۔ وہ ایسا اس لیے کریں گے کہ ابتدا ہی میں عمل سے بھی یہ بات ظاہر ہو جائے کہ اگلے زمانے کے ایک جلیل القدر نبی اور رسول ہونے کے باوجود اس وقت وہ امت محمدیہ کے افراد کی طرح شریعت محمدی کے متبع ہیں۔ اب دنیا کے خاتمے تک شریعت محمدی ہی کا دور ہے۔ وہی بات جو میں نے آپ کو بتائی، امتی ہونے کی حیثیت سے آئیں گے۔ اگر نبی ہوں تو نبی امامت کرواتے نا، وہ نہیں کروائیں گے۔ ٹھیک ہے جی۔ تو ان ابی ہریرہ سے ہم آگے انشاءاللہ پڑھیں گے، یہیں تک مکمل کرتے ہیں پیج نمبر 116 تک۔ یہ قیامت کی نشانیاں اور یہ چیزیں اتنی اہم ہے کہ پڑھاتے ہوئے یہی لگتا ہے کہ شاید سر پہ کھڑے ہیں، یہ معاملات ہمیں کرنا بہت زیادہ ضروری ہے، ہمیں سمجھ بہت ضروری ہے۔ اور یہ سمجھ اتنی زیادہ ضروری ہے کہ ممکن ہے اگر ہم اسے سمجھ نہ ہو تو ہم ان فتنوں سے نہ بچ سکیں۔ اللہ پاک ہمیں سمجھ عطا فرمائے۔ ھذا المرام اللہ اعلم، یہ حقیقت کلام۔ صلی اللہ تعالی علی حبیب خیر خلق محمد وعلى آله وأصحابه وذرياته أجمعين وبرحمتك يا أرحم الراحمين ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم۔ السلام عليكم ورحمة الله وبركاته۔